आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल का नाम कुरान खुशहाली का सबब है। हम सूरह बकरा की तफसीर बयान कर रहे हैं। पारा नंबर पहला है, आयत नंबर 36 है। फ़अज़ल्लहुमा, बस पिसला दिया इन दोनों को, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को और इसकी बीवी को, शैतान ने अनहा, इससे यानी इस दरख्त के फल से। फ़अख़रजाहुमा, बस निकाल दिया इन दोनों को, मिम्मा थे काना, मिम्मा इससे, काना थे फीही जिसमें, यानी जन्नत से निकलवा दिया इन दोनों को। वकुलना फरमाया हमने, यानी अल्लाह पाक ने फरमाया, वकुलना बितु नीचे उतरो, बाज़ुकुम बाज़ तुम्हारे, लिबाज़ यानी बाज़ तुम्हारे बाज़ के, अदुव्वुन दुश्मन होंगे, वलाकुम और तुम्हारे लिए, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, मुस्तक़र्रुन टिकाना है, वमताउन और फ़ायदा उठाना है, इल्लाहीनी एक वक़्त तक। और फिर फिसला दिया इन्हें शैतान ने इस दरख्त के बाइस और निकलवा दिया इन दोनों को वहाँ से जहाँ वो थे, और हमने फरमाया उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन रहोगे और अब तुम्हारा ज़मीन में टिकाना है और फ़ायदा उठाना है वक़्त मुकर्रर तक। इससे पहली आयत में बयान हुआ है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इनकी बीवी बड़े आराम से जन्नत में रह रहे थे और अल्लाह पाक ने इन दोनों को इम्तहान की गर्ज से या किसी हिकमत की गर्ज से एक दरख्त का फल खाने से मना फरमाया था, और बहुत अरसा तक तो वो दोनों इस हुक्म पर अमल करते रहे। चूँकि शैतान इंसानों का दुश्मन है और इंसान की खिलाफत से हसद किया करता था। जो भी किसी से हसद करे वो हमेशा इस बात में लगा रहता है कि जिससे वो किसी मर्तबे की वजह से हसद करता है वो मर्तबा उस इंसान से छिन जाए, चाहे वो मर्तबा दुनियावी हो या आखिरत का हो। हासद इंसान दूसरों की गलती की ताक में रहता है। जैसा कि मैंने अपने पहले लेक्चरों में मुनाफिक की पहचान बयान की, दरअसल हासद बंदा ही अपने आप को छुपाने के लिए, दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए मुनाफिकाना रूप इख्तियार करता है ताकि दूसरे लोग उसके हसद को पहचान ना पाएं, और दूसरों को गलत मशवरा देता है। भोले भाले इंसान ऐसे इंसानों की बातों में आ जाते हैं जो कि हसद का शिकार होते हैं। हासद इंसान की पहचान ये है कि उसके भी चेहरे का रंग उड़ जाता है। दूसरों की कामयाबी का सुनकर ऐसा इंसान बहुत ही मुश्किल से अपने आप को छुपाने की कोशिश में कामयाब हो जाता है। ये दुनिया हासदों मुनाफिकों से बरी पड़ी है। तमाम इंसानों को ऐसे लोगों से वास्ता पड़ता ही रहता है। कितने अफसोस की बात है कि ये चंद रोज़ा ज़िंदगी है जिसमें एक दूसरे को देखते ही यानी देखते हैं कि किस तरह वक्त तेज़ी से गुजर रहा है। इंसान बचपन से नौजवानी की मंजिल, फिर देखते ही देखते बढ़ापे की मंजिल पर पहुंच जाता है और इससे अगली मंजिल इसकी कब्र है। फिर भी दुनिया में इतने कम क़याम के बावजूद हम दूसरों के लिए अच्छा नहीं सोचते और हसद करने से बाज नहीं आते। कोई भी नेमत हमेशा इस दुनिया में रहने वाली नहीं है, आज है तो कल नहीं, सिवाय सदका जारिया के या नेक अमाल के। अल्लाह पाक ने इन आयात में बड़ी ही मोहब्बत के साथ इंसानों को इनके दुश्मन यानी शैतान से आगाह फरमा रहा है, जिनकी तादाद इंसानों से बढ़कर हो गई है। तो बात आती है दोबारा आयत के मफहूम की तरफ कि शैतान चूँकि ताक में लगा हुआ था कि आखिर इसने एक दिन अपना वसवसा डाल ही दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा से कसम खाकर कहने लगा कि मैं तुम दोनों का खैर ख्वाह हूँ, यानी तुम्हारी भलाई चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने जिस दरख्त से तुम दोनों को मना कर दिया है वो दरख्त ऐसा है, यानी जो इसका फल खा लेगा वो कभी जन्नत से निकाला नहीं जाएगा। पहले हज़रत हवा इस शैतानी वसवसे का शिकार हो गई और इन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी इस पर राज़ी कर लिया। वो गैर इरादी तौर पर इस दरख्त का फल खा गए। शैतान का फरेब उस वक़्त भी धोखा देने वाला था। आज भी बहुत से लोग जो कि किसी मामले की हकीकत से आगाह नहीं होते वो भी नुकसान उठा लेते हैं। मतलब ये कि हर धोखा देने वाला इंसान हमारी खैर ख्वाही का ही दावा करता है। हमें पता उस वक़्त चलता है कि जब हम पर
حقیقت کھلتی ہے۔ یعنی جب ہمیں نقصان ہوتا ہے، کبھی ذہنی طور پر، کبھی جسمانی طور پر، کبھی مالی طور پر، اور کبھی اپنی اولاد کے معاملے میں ہمیں نقصان سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ اور میں یہاں چند حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال مبارک بیان کروں گی، جس سے انسانوں کو دھوکے سے بچنے کی رہنمائی ملے گی، کیونکہ شیطان انسانوں کے اندر آ کر ہی دھوکہ دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے کہ کمینے پر بھروسہ کرنے سے بچا رہ، کہ جو شخص اس پر بھروسہ کرتا ہے یہ کبھی اس کی مدد نہیں کرتا۔ تیرا سچا دوست صرف وہ شخص ہے جو تیرے ساتھ چاپلوسی سے پیش نہ آئے، اور تیرا ثنا خواہ وہ ہے جو تجھے سنا کر تیری تعریف نہ کرے، یعنی سامنے تعریف نہ کرے بلکہ پیٹھ پیچھے تعریف کرے، وہی سچا دوست ہے۔ جناب امیر المومنین ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی کام کا پختہ ارادہ کرنے سے پہلے اس کے متعلق دوست احباب سے مشورہ کرنا، اور اس کے شروع کرنے سے پہلے اسے خوب سوچ لینا چاہیے۔ اور یہ بھی فرمایا کہ اپنے معاملات میں عقل مندوں سے اصلاح مشورہ کیا کر تاکہ غلطی اور ندامت سے محفوظ رہے، اور ایسے امور میں ان لوگوں سے مشورہ کر لیا کر جو خدا تعالیٰ کا خوف رکھتے ہیں تاکہ سیدھی راہ پہ چلے۔ اگر دوست ناشکری کرے تو بھی اس سے قطع تعلق نہ کر، اور دشمن اگرچہ شکر گزار ہو مگر اس پر بھروسہ نہ کر۔ اپنے دشمن سے مشورہ نہ لے بلکہ اس سے اپنی بات چھپائے رکھ، اور اپنے کنبے اور مال کو تکلیف نہ دے کہ وہ تیری جان سے تنگ آ جائے۔ اپنی بیوی اور غلام کو اپنے راز پر واقف نہ کر، ورنہ وہ تجھے اپنا غلام بنا لیں گے۔ جب تک اپنے دوست کا امتحان نہ کر اس پر اطمینان نہ کر، اپنے دشمن سے چکنا اور ہوشیار رہ۔ اس آیت کی مزید تفسیر انشاءاللہ پھر کروں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دھوکے بازوں سے پناہ بخشے اور ہمیں لوگوں کی پہچان عطا فرمائے تاکہ ہم اپنے نقصانوں سے بچ سکیں۔ یقین جانیے جو نقصان سے بچ جاتا ہے کسی بھی معاملے میں، دنیا والوں کے نزدیک وہ عقل مند ہے۔ جو کسی فریب اور دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے بے شک اس کو یہ دنیا بیوقوف کا نام دیتی ہے۔ کامیاب انسان کی عزت ہے، ناکام کو عزت نہیں ملتی۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اس مقام پر بے ساختہ یہ خیال پریشان کرنے لگتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام سے بھی گناہ سرزد ہوتا ہے، تو علامہ قرطبی بڑی عمدگی سے اس مشکل کو حل کیا ہے۔ اس نے فرماتے ہیں یعنی مالکی، حنفی اور شافعی مسلک کے یہی مذہب ہے کہ انبیاء جس طرح کبیرہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں اسی طرح صغیرہ گناہوں سے بھی پاک ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں ان کے مطابق اطاعت کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر ان سے گناہ کا ارتکاب ہو سکے تو ان کے گناہوں کی اطاعت بھی لازم آئے گی، جس سے ہدایت کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ اور کوئی کام فعل اس وقت گناہ ہوتا ہے کہ جب کہ کسی حکم کی نافرمانی کا عزم اور قصد پایا جائے۔ اگر عزم اور ارادہ نہ ہو بلکہ بے ارادہ بھول چوک سے کوئی ایسا فعل سرزد ہو جائے جو بظاہر کسی حکم کے خلاف ہے تو اسے گناہ نہیں کہتے۔ دوسرے مقام پر قرآن پاک نے بالکل اس حقیقت کو واضح کر دیا ہے، واضح الفاظ میں بیان فرما دیا ہے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے یہ حرکت بھول سے ہوئی، اس کا عزم ارادہ بالکل نہ تھا۔ اس آیت میں یہ لطیف اشارہ بھی ہے کہ اس دنیا میں تمہارا قیام ہمیشہ نہیں رہے گا بلکہ یہ تمہاری عارضی قیام گاہ ہے۔ ان فرصت کے لمحوں میں تمہیں اپنی ابدی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔